बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 16 नवंबर 2025 इतवार का दिन। नाज़रीन किराम, पाकिस्तान के लिए अच्छी खबरों का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा, तो वहीं दूसरी जानिब भारत के लिए परेशानी ही परेशानी है। एक जानिब तो पाकिस्तान और चीन के ताल्लुकात के हवाले से तारीख साज डेवलपमेंट है, और ये वो डेवलपमेंट है जो भारत को एक बहुत बड़े सरप्राइज के तौर पर मिलने जा रही है, क्योंकि भारत इससे पहले भी पाक चाइना कोऑपरेशन जो है और पाक चाइना फ्रेंडशिप उसकी ताब नहीं ला सका। तो चाइना से दो बड़ी डेवलपमेंट्स हैं, एक तो मिलिटरली जो कि इंडिया के लिए स्पेसिफिकली बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ऑन दी अदर हैंड पाकिस्तान की कौम को मुबारक हो, क्योंकि पाकिस्तान के लिए अमेरिका और चीन दोनों की तरफ से कुछ इंतहाई अच्छी खबरें हैं, और ये वो खबरें हैं जो पाकिस्तान की इकॉनमी, पाकिस्तान की मईशत के लिए गेम चेंजर साबित होने जा रही हैं। और एक ऐसे मौके पर जब मोहम्मद बिन सलमान डिफेंस एग्रीमेंट के बाद पाकिस्तान का दौरा भी करने जा रहे हैं। एक तरफ सऊदीया, देखिए दुनिया में तीन ही बड़े ब्लॉक्स हैं, ठीक है जी। एक है वेस्टर्न ब्लॉक को लीड करता है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, फिर एक ब्लॉक है गल्फ का जीसीसी, उसमें सबसे इन्फ्लुएंशियल और सबसे इंपॉर्टेंट मुल्क है सऊदी अरेबिया, फिर तीसरा जो ब्लॉक है वो चाइना, रशिया और उन ममालिक का है जो एंटी वेस्टर्न थॉट्स लेकर आगे बढ़ते हैं, ठीक है जी। तो उसमें भी चाइना जो है वो लीड करता है उस ब्लॉक को। तो तीन दुनिया के अंदर बड़े ब्लॉक्स हैं, तीनों ब्लॉक्स के जो लीडर्स हैं, जो उन्हें लीड करने वाले ममालिक हैं, पाकिस्तान ने उनके साथ तारीख साज ताल्लुकात रख के एक ऐसा अपने आप को डिप्लोमेटिक पोजीशन के अंदर डाला है जो अनइमेजिनेबल समझी जाती है डिप्लोमेटिक सर्कल्स में। तो अब उसके असरात और उसके समरात जो है वो आने का सिलसिला शुरू होने जा रहा है। तो ये डिटेल्स बड़ी इंपॉर्टेंट होंगी। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दें, कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा जरूर लिखें, और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे मेरी ये दरखास्त होगी कि चैनल को भी आपने लाजमी सब्सक्राइब कर लेना है। नाज़रीन किराम, दो तीन बड़ी चीजें हैं जो हम समझते हैं। सबसे पहले तो पाकिस्तान की इकॉनमी ऑब्वियसली बहुत ज्यादा चैलेंजेस में है, इसमें बहुत से फैक्टर्स हैं, और इकॉनमी जो है वो ठीक होनी चाहिए, क्योंकि अल्टीमेटली नेशनल सिक्योरिटी का जो सबसे अहम तरीन जुज़ है वो इकोनॉमिक सिक्योरिटी है। अच्छा, इंडिया जो है वो मिलिटरली पाकिस्तान से ऊपर होने के बहुत दावे करता था, बहुत अपनी छाती पीट पीट के वो कहता था कि भाई मिलिटरली हम तो पाकिस्तान से बहुत आगे निकल गए। खैर, मई 2025 में उसका गुरूर खाक में मिला। फिर अभी भी इंडिया जो है वो अपने आप को एक बहुत बड़ी इकोनॉमी के तौर पर पेश करता है। पाकिस्तान जो है वो इकोनॉमिकली इंडिया को compete नहीं कर पाता, ये एक परसेप्शन है। लेकिन अब जो इशारे और इंडिकेटर्स हैं वो ये हैं कि इंडिया की इकोनॉमी बेशक इधर है और पाकिस्तान की इकोनॉमी बेशक नीचे है, लेकिन जो ट्रेंड्स हैं वो इस तरह के हैं कि इंडिया की इकॉनमी नीचे और पाकिस्तान की इकॉनमी जो है वो अपवर्ड जा रही है। आप अंदाजा करें कि इंडिया की इकॉनमी को अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो है वो डेड इकॉनमी करार दे चुका है। अच्छा, बहुत से लोग कहते हैं कि भाई इतना रोला रप्पा, टैरिफ्स और ये सब, तो इसके बावजूद एक डिफेंस एग्रीमेंट क्यों हो गया इंडिया और अमेरिका। देखिए, अमेरिका के लिए वॉर एक इकॉनमी है, वो ये करता आया है और वो हर मुल्क के साथ करता है। पाकिस्तान को अगर हथियार अमेरिका दे रहा है, F-16 दे दिया, तो इंडिया मुंह बना के बैठ जाए? नहीं, वो इंडिया को भी देता है, वो सबको बेचता है। जो गेम चेंजर चीजें हैं वो तो असल टेक्नोलॉजी चाइना के पास पड़ी है, और चाइना जो है वो तो अपनी टेक्नोलॉजी को लेकर बहुत पोजेसिव है, बहुत सीक्रेटिव है। तो अब इस सब के अंदर ये याद रखिएगा कि अब इकोनॉमिकली, बल्कि इकोनॉमिक जो पॉइंट है, और दो बड़ी इकोनॉमिक डेवलपमेंट्स हैं चाइना के हवाले से भी, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉपरेशन के हवाले से भी, और अमेरिका और पाकिस्तान के दरमियान जो इकोनॉमी के टाइज हैं उनके हवाले से भी। लेकिन उससे पहले हम मिलिटरली डिस्कस कर लेते हैं। सबसे बड़ी खबर यह है नाज़रीन किराम, मैंने आपको पिछले व्लॉग में भी दी कि पाकिस्तान और तुर्की के दरमियान भी डिफेंस पैक्ट होने जा रहा है। पाकिस्तान और बांग्लादेश मुश्तरका जंगी मशक़ें करने जा रहे हैं। लेकिन उससे भी बड़ी खबर है कि पाकिस्तान और चाइना की जो स्ट्रेटेजिक सिक्योरिटी अलाइनमेंट है वो मजीद डीपन हो रही है, यानी मजीद गहरी से गहरी तर होती जा रही है, और इसकी गहराई बढ़ती जा रही है। और पाकिस्तान और चीन के दरमियान सिक्योरिटी कोऑपरेशन जो है वो अब एक नए दौर में दाखिल होगी। ये आप कहीं लिख के रख लें कि पाकिस्तान और चाइना के दरमियान, एंड दिस इज नॉट एन एनालिसिस, दिस इज अ न्यूज़, पाकिस्तान और चाइना सिक्योरिटी के मैदान में कुछ बहुत बड़े सरप्राइजेस देने जा रहे हैं। बल्कि अभी रिसेंट जो पाकिस्तान ने रिपोर्टेडली तजुर्बा किया, बहुत कुछ हो रहा है, बहुत सी चीज़ें चल रही हैं, और अभी जो एक न्यू डिफेंस स्ट्रक्चर है उसके अंदर भी चाइना के साथ कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें डिस्कस हो चुकी हुई हैं। और इसी तनाजुर में पाकिस्तान की सिक्योरिटी लीडरशिप जो है उनके भी कुछ अहम तरीन इजलास बुलाए गए हैं। उनमें कुछ चीज़ें जो हैं वो फाइनलाइज की जाएंगी, स्पेशली टर्की के साथ डिफेंस डील, बांग्लादेश के साथ एक डिफेंस डील,
سعودیہ کے ساتھ تو آلریڈی ہو چکی، اور پھر چائنا کے ساتھ جو ہماری ڈیفنس کوآپریشن ہے اور سیکیورٹی الائنمنٹ ہے، اسٹریٹجک جو انٹرسٹس ہیں ان کے حوالے سے بہترین انداز میں۔ اچھا، اس کے ساتھ ہی ساتھ میں آپ کو یہ بتا دوں کہ سی پیک 2.0 اب اکنامک پوائنٹ آف ویو سے بھی ڈسکس کر لیتے ہیں، جو پاکستان کے لیے اچھی خبر ہے وہ یہ ہے کہ سی پیک 2.0 جو ہے وہ لانچ ہونے جا رہا ہے، اور سی پیک کا یہ فیز جو ہے یہ اگلے پچھلے سارے ریکارڈ توڑے گا، اینڈ دس ول بی ان لاکنگ میجر چائنا پاکستان اکنامک ڈیلز۔ بہت بڑے لیول پر چائنا اور پاکستان کے درمیان اکنامک پوائنٹ آف ویو سے کچھ بڑی ڈیلز ہونے جا رہی ہیں، کچھ بڑے انسیڈنٹس ہونے جا رہے ہیں، اور یہ ایک بہت پازیٹیو ڈیولپمنٹ جو ہے ناظرین اکرام یہ ہوگی پاکستان کے لیے۔ اچھا، اس کے ساتھ ہی ساتھ سعودیہ کے ساتھ بھی ڈیفنس ایگریمنٹس جو ہیں ایم او یوز سائن ہوئے ہیں، اور اب محمد بن سلمان کے دورے کے دوران تو کچھ بہت بڑے اعلانات ہوں گے، کیونکہ اب تو ایک ملک کی سیکیورٹی دوسرے ملک کی سیکیورٹی ہے، تو یاد رکھیے گا اکنامک سیکیورٹی بھی نیشنل سیکیورٹی کا ایک بڑا اہم جز ہوتا ہے، اور پاکستان سعودیہ کی انویسٹمنٹ کے ساتھ جو اپنی ڈیفنس انڈسٹری کو آگے لے کر بڑھے گا، اور جو انڈیجنس پاکستان کی اپنی ڈیفنس کی انوینشنز ہیں ان کے اوپر پاکستان کام کرنے جا رہا ہے، اور جو پروجیکٹ اڑان ہے پاکستان کا، اور بہت سے ایسے ایمبیشیس پروجیکٹس ہیں ان پر پاکستان کام کرے گا۔ اچھا، اس میں جو فائنینشیل ریسٹرینٹس تھے وہ ختم ہوتے جا رہے ہیں نا، لیکن اب ذرا واپس اکنامک پوائنٹ آف ویو پر آتے ہیں۔ چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور 2.0 اور اس کے تناظر میں کچھ میجر چائنا کے ساتھ اکنامک ڈیلز کے ساتھ ساتھ یو ایس پاکستان بزنس کوریڈور جو ہے وہ ری اوپن ہونے جا رہا ہے، یعنی یو ایس پاک جو بزنس کوریڈور ہے ناظرین اکرام، اس کے حوالے سے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ایک اس طرح کا راستہ کھلے گا کہ اس سے آپ اندازہ بھی نہیں کرتے کہ کتنی یہ بڑی ڈیولپمنٹ ہوگی، اور بلکہ بھارتی چینل ہے ویون، اس نے بھی اس حوالے سے کنسرن ریز کیا ہے، اور ایون اس سے پہلے انڈیا ٹوڈے گلوبل جو ہے اس نے کہا کہ از پاکستان آفرنگ دا یو ایس اے سیکرٹ کوریڈور انٹو سینٹرل ایشیا، یعنی اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ بھی آ رہی تھیں سامنے، لیکن ایک اکنامک کوریڈور جو ہے وہ کھلنے جا رہا ہے اور ری اوپن ہونے جا رہا ہے دوبارہ سے پاکستان اور امریکہ کے درمیان جو ٹریڈ اور دیگر معاملات ہیں، اور پاکستان کی اکانومی کو جو ڈائریکٹلی امپیکٹ کریں۔ اینڈ یاد رکھیے گا کہ یہ جو ایون منرلز کے حوالے سے چیز تھی اس میں پہلے چائنا کو بھی آن بورڈ لیا گیا، کیونکہ چائنا ایک بڑا اسٹریٹجک پارٹنر ہے، چائنا کو یہ بتایا گیا، اور چائنا کی منسٹری آف فارن افیئرز کے ترجمان نے کہا کہ بھائی پاکستان نے ہمیں بتایا کہ یہ چائنا کے انٹرسٹ کے خلاف چیز نہیں جائے گی، تو پاکستان وانٹس ٹو کیپ اے ویری کیلکولیٹڈ بیلنس بٹوین یو ایس اینڈ چائنا، بٹ یہ ایک بڑا آپ کہہ لیں کہ مشکل پاتھ ہے، اس میں قدم بڑا پھونک پھونک کے رکھنا ہوگا کہ انٹرسٹ جو ہیں وہ اوور لیپ اور کانفلکٹ، کیونکہ دونوں بڑی میجر پاورز ہیں اور وہ ایک دوسرے کے خلاف بھی ہیں، اور ان کے بڑے اپنے اپنے پلانز ہیں، لیکن اس سب کے اندر پاکستان اپنی نیوٹرالٹی کو برقرار رکھتے ہوئے، چائنا پاکستان تو دوسرا سوال ہی نہیں نا کہ ہماری دوستی اور کوآپریشن، اس میں بہت سے انٹرسٹس نہیں ہیں، صرف جذباتیت نہیں ہے، اور وہ تو بالکل نہیں، اس پہ تو کچھ نہیں ہو سکتا، لیکن جو امریکہ کے ساتھ بھی ابھی اکنامک کوآپریشن بڑھنے جا رہی ہے، یہ بھی پاکستان کے لیے گیم چینجر ہوگی، اور اس میں سب سے بری خبر انڈیا کے لیے یہ ہے کہ پاکستان جو گیپ ہے وہ انڈیا کا فل کرنے جا رہا ہے، یہ بڑی خبر ہے۔ انڈیا کا گیپ جب پاکستان فل کرے گا تو آپ اندازہ نہیں کر سکتے کہ انڈیا کی اکانومی جو آلریڈی نیچے کی طرف جا رہی ہے، پاکستان کو ایک اکنامک بوم ملنے جا رہا ہے اس سے، اور یہ اب ہمارے پہ بھی ہے کہ ہم اسے کس طرح سے کرتے ہیں، ٹیپ کرتے ہیں اس پوٹینشیل کو۔ پہلے بھی بہت سی اپرچونیٹیز نے ہمارے دروازے پہ دستک دی، لیکن ہم نے دروازہ نہیں کھولا یا پھر بہت لیٹ کھولا، تو ابھی بھی یہ ہمارا امتحان ہوگا پالیسی سازوں کا بھی کہ وہ کس طرح سے چیزوں کو لے کر چلتے ہیں۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔